So my topic today is Government of Pakistan's vision for STEAM education in Pakistan. It's a new subject for us, and we are still in the process of integrating it into our curriculum as well as into our school systems, as well as creating policies and regulations for the private sector. अभी ये काम जो है हुकूमत ने एक एक्सप्लोरेटरी स्टेज पे है, और आप लोगों की जो राय है, आप लोगों की ओपिनियन है, आप लोगों का फीडबैक है, हमारी पॉलिसीज़ और हमारी रेगुलेशंस और हमारी फ्यूचर एक्टिविटीज़ को बहुत इन्फ्लुएंस कर सकता है. तो ये जो प्रेजेंटेशन है इसमें हम अपने इनिशियल आइडियाज़ आपको बताएंगे. बेसिकली एजुकेशन सिस्टम जो है दुनिया में, अगर हम एडवांस कंट्रीज़ में देखें और इम्प्रूव्ड इकोनॉमीज़ में देखें, तो एजुकेशन पिछले 30 सालों में बहुत बदली है. जो मैंने स्कूल में एजुकेशन की थी और अब जो हमारे बच्चे एजुकेशन सीख रहे हैं वो बहुत फ़र्क है. ठीक है ना. हमारे ज़माने में 1990s में बेसिकली एक कंप्यूटर लैब एक नई चीज़ थी जो कि स्कूल में इंट्रोड्यूस हुई थी, और सिर्फ कंप्यूटर साइंस एक इलेक्टिव सब्जेक्ट था, और टीचर जो था वो एक स्पेशलाइज IT का बंदा था जिसको हमने रीट्रेन किया था एज ए टीचर, और बड़ी टीचर सेंट्रिक लर्निंग होती थी. टीचर जो कुछ कहता था, टेक्स्ट बुक जो कहती थी, वो ही असलियत थी, और इसमें कोई गुंजाइश नहीं थी कि आप अपनी डिफरिंग व्यू पॉइंट्स और अपने पर्सपेक्टिव दे सकें. इस किस्म की बड़ा रिजिड फैक्ट्री स्टाइल एजुकेशन सिस्टम था. दुनिया ने उसको चेंज करना शुरू कर दिया. हमने नहीं किया, हम तो उसी सिस्टम पे चल रहे हैं, लेकिन दुनिया ने इसको चेंज करना शुरू कर दिया, और स्मार्ट क्लासेस पहले इंट्रोड्यूस हुई जिसको ब्लेंडेड लर्निंग कहा जाता है, और कंप्यूटर स्टडीज़ जो है इलेक्टिव से बन के कंपलसरी सब्जेक्ट बन गया, और टीचर्स के साथ साथ स्टूडेंट्स की रिफ्लेक्शन और स्टूडेंट्स की जो इनसाइट्स थी उनको भी वैल्यू करना शुरू कर दिया. एटलीस्ट प्राइवेट सिस्टम्स ने किया. हमारा जो गवर्नमेंट सिस्टम थोड़ा सा ज़रा पीछे रहता है, लेकिन हम भी उस डायरेक्शन में हमने भी जाना शुरू कर दिया. फेडरल बोर्ड का जो लास्ट एग्ज़ाम है आपको पता होगा, इट वाज मोर अबाउट कॉन्सेप्ट टेस्टिंग एंड इट वाज लेस अबाउट रोट मेमोराइजेशन. तो हम भी उस डायरेक्शन में जा रहे हैं, लेकिन थोड़ा आहिस्ता. और दुनिया जो है हमसे भी आगे निकल गई है. अब वो स्मार्ट क्लास के साथ साथ मेकर स्पेसेस भी इस्तेमाल कर रही है, और इंटरनेट स्टडी भी एक एजुकेशन का जो होमवर्क्स असाइन होते हैं, जो सारी चीज़ें असाइन होती हैं, उसका एक मेजर हिस्सा है. और टीचर जो है मोर और लेस एक लर्निंग मैनेजर है. बताता नहीं है कि भाई ये करना है, कहता है तुम्हारी क्या राय है. तो तुम्हारी पेडागॉजी में भी काफ़ी चेंजेस आ गई हैं, और ऑटोनोमस लर्निंग और कंस्ट्रक्टिविस्ट चीज़ों में हो गया. तो हम अगर अपने गवर्नमेंट सिस्टम को देखें तो हमने 2 मेजर डायमेंशंस एड्रेस करनी है. एक, हमने सिस्टम ऑफ टीचिंग चेंज करना है, उसको रोट लर्निंग से हमने चेंज करना है इनटू 21st सेंचुरी लर्निंग. और एक, हमने टेक्नोलॉजी क्लासरूम में लेके आनी है. खाली इस वक्त एजुकेशन तख्ती, टेक्स्ट बुक, ब्लैक बोर्ड से नहीं हो सकती. हमने इसको बढ़ाना है, और हमने टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस करनी है लैब्स में, मेकर स्पेसेस में, और क्लासरूम के अंदर भी. साइंस एंड टेक्नोलॉजी की अहमियत कभी भी कम नहीं हो सकती. ठीक है ना. अगले 10 साल, अगले 20 साल की जितनी भी आप प्रोजेक्शंस देखें, जो फ्यूचर में जो जॉब्स आएंगी, उसमें जो लोग जो डिजिटली लिटरेट होंगे उनको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट मिलेगी. इसलिए हमारा स्कूल सिस्टम जो है इस चीज़ को इग्नोर नहीं कर सकता. हमने ज़्यादातर फोकस टेक्नोलॉजी, आर्ट्स, टेक्नोलॉजी और इन चीज़ों में करना है, ताकि हमारे बच्चे कल को दुनिया में कामयाब हो सकें. ये बहुत ज़रूरी है. एडटेक इटसेल्फ, अगर आप एजुकेशन टेक्नोलॉजी को देखें तो ये भी पिछले 20-30 सालों में बहुत बदली है. 2010 में अगर किसी से पूछें एडटेक क्या था, एडटेक जो था वो क्लास में इस्तेमाल करते थे लोगों को मोटिवेट करने के लिए, इनकरेज करने के लिए, इंटरेस्टिंग करने के लिए. लर्निंग जो है टीचर से ही होती थी. ठीक है ना. और बेसिकली एडटेक क्या था, एडटेक की अपनी डेफिनेशन भी बहुत सिंपल थी. आपने एक टीचर का लेक्चर रिकॉर्ड कर लिया और उसको आपने एडटेक कह दिया, उसको अपने यूट्यूब पे चला दिया, उसको अपने जिन लोगों ने क्या कहते हैं क्लास मिस की है उनको दे दिया, तो इसको एडटेक कहते थे. अब एडटेक ये नहीं है. ठीक है ना. अब एडटेक जो है फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल खाली टीचर नहीं बनाता. टीचर के साथ साइकोलॉजिस्ट भी होता है, चाइल्ड बिहेवियर स्पेशलिस्ट भी होता है, मीडिया के लोग भी होते हैं. तो एक पूरी टीम होती है जो कि एडटेक कंटेंट बनाती है और लर्निंग को मैनेज करती है, ताकि टीचर को मैक्सिमम उससे बेनिफिट मिले. वी ऑल्सो आर डूइंग STEM पायलट विद रॉबर्ट मियाँ in 30 classrooms in 30 schools of FDE, or I think 15,000 children have benefited from it so far. Again, it's a 2-year program, or teacher training and refreshers throughout pilot. We also trying to use it an opportunity to improve the competency of our teachers, और थर्ड पार्टी मॉनिटरिंग और इवैल्यूएशन होगी. तो ये हमारे 2 मेजर प्रोजेक्ट्स हैं
ان لرننگ کے جو ہمیں نئی ہمارا وے فارورڈ پہ ہمارا بہت انفلوئنس کریں گے کہ ہم آگے کیا کریں گے. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد ہم نے جو لرننگ مینجمنٹ سسٹم لیا ہے, بڑا انٹرسٹنگ مینجمنٹ سسٹم ہے, بیکاز ہر ایک بچہ اور ہر ایک ٹیچر اس میں رجسٹرڈ ہوگا جو گورنمنٹ کے ساتھ کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے نا. سو یہ ایک فیسلٹی ہوگی لرننگ جس پہ آپ کو ٹریننگ دی جائے گی, اور اس پہ ٹیچرز اپنی کمپیٹنسی بھی بڑھائیں گے اور ٹیچرز اپنی لرننگ بھی مینیج کریں گے, بیکاز ان کو ڈیش بورڈ اور کلکرز کے ذریعے ہر ایک اسٹوڈنٹ کا ڈیٹا آئے گا. اور وہ جو ہمارا پرابلم ہوتا ہے نا کہ ٹیچر جو ہیں صرف ٹاپ 5 اسٹوڈنٹس پہ فوکس کرتے ہیں اور ان کو لے کے آگے جا رہے ہوتے ہیں, اور باقی جو ہیں نگلیکٹڈ ہوتے ہیں. مطلب مجھے پتہ ہے آپ لوگ تو نہیں کرتے, لیکن کچھ ٹیچرز ایسے کرتے ہیں, تو اس کو ہم بریک کریں گے تاکہ ہر ایک اسٹوڈنٹ کا ہمارے پاس کیا کہتے ہیں ڈیٹا ہوا کرے گا. تو اور ہم بھی پیچھے دیکھ رہے ہوں گے کہ بھائی آپ کی کون پرفارمنس ہے, اس سے ہمیں فائدہ بھی ہوگا کہ ہمیں پتہ چل جائے گا کہ کون اچھا ٹیچر ہے اور کون تھوڑا سا ٹریننگ اور امپروومنٹ کی اس کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے نا. اور پھر ہم اچھے ٹیچرز کو ریکگنائز کریں گے, اور ہمارے پاس ایک آپ کے پاس بھی ایویڈنس ہوگا کہ دیکھو میں پچھلے 4-5 سالوں سے یہ ریزلٹس پروڈیوس کر رہا ہوں, کر رہی ہوں. تو آپ کے لیے بھی فائدہ ہوگا, بیکاز وہ ٹرانسپیرنٹ ہوگا, سب کچھ مور میرٹ بیس پہ چلا جائے گا. تو اس کے 3 اسٹریمز ہوں گے. آؤٹ آف اسکول چلڈرن جو کہ کسی وقت اسکول میں تھے یا باہر نکل گئے ہیں, ان کو بھی ہم سپورٹ کریں گے. بلینڈڈ لرننگ ہم پرووائڈ کریں گے تاکہ آپ ان اسکول میں فری کریں, جس طرح کے گورنمنٹ اسکولز بھی کریں, اور جو کہ لوور اینڈ اسکولز ہیں وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں گورنمنٹ کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے, وہ سائن کر کے. اور پھر ورچوئل پروفیشنل ٹیچرز کی ڈیولپمنٹ آل اوور پاکستان تھرو اے فیڈرلی سرٹیفائڈ کمپیٹنسی سرٹیفکیٹ. ٹھیک ہے. لیول 1, لیول 2, لیول 3. لیول 1 جو ہوگا سب سے بیسک ہوگا, اس میں ہم اسکرپٹیڈ لرننگ اور اس قسم کا لیسن پلانس 21st سینچری اسٹیم لرننگ کو آپ کو بتایا جائے گا کہ یہ آپ لیسن رن کریں. اگر آپ اس میں کمفرٹیبل ہو گئے, آپ لیول 2 کے لیے پلیس کرنا چاہتے ہیں, آپ کو کلاس روم کے زیادہ فریڈم دی جائے گی ود ان دا سیم باؤنڈریز. آپ چیزیں چینج کر سکتے ہیں, نئی چیزیں انٹروڈیوس کر سکتے ہیں لیول 2 پہ. اور لیول 3 پہ آپ کے لیے کوئی ریسٹرکشن نہیں ہوگی. کلاس روم آپ کی کھیتی ہے, جو آپ کرنا چاہتے ہیں کریں, اور جو اچھی چیزیں آئی ہیں پھر ہمیں بھی سکھائیں گے وہ کیا ہیں. ٹھیک ہے نا. لیول 1, لیول 2, لیول 3 یہ ایک سسٹم ہوگا جس میں ٹیچرس کو رسپیکٹ بھی دی جائے گی, ٹیچرس کی انڈیپینڈنس بھی ہوگی, لیکن کمپیٹنسی کے ساتھ. آپ لیول اگر آپ کہتے ہیں کہ بھائی میں بہت اچھی طرح پڑھا سکتی ہوں, مجھے کسی کی ہیلپ کی ضرورت نہیں ہے, لیول 3 کی کمپیٹنسی پاس کریں, ہم آپ سے ایگری ہیں. ٹھیک ہے نا. ہمارے لیے اسٹیم کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے سارے بچے جو ہیں وہ ٹیکنالوجی, انجینئرنگ, میتھس کے ذریعے سائنس اور آرٹس کو سمجھیں. سائنس کا مطلب ہے کہ جو آپ کا جنرل سائنس اور ہسٹری, کیمسٹری, بایولوجی کے سبجیکٹس ہیں ان کے کانسیپٹس کو آپ کلیئر کریں تھرو ٹیکنالوجی, انجینئرنگ اور میتھمیٹکس. اور آرٹس کا مطلب ہے کہ آپ اپنے پاکستان اسٹڈیز, اسلامیات, ہسٹری, جغرفی اور سارے جو ہیومینٹیز کے کورسز ہیں ان کو آپ یوز کریں, اور ہولسٹکلی ان دونوں چیزوں کو استعمال کر کے لوکل کمیونٹی کے پرابلم سالو کریں. دس از ویری امپورٹنٹ. اگر آپ کے بچے لوکل کمیونٹیز کے ساتھ اسکول میں اٹیچ نہیں ہو رہے اور ان کی پرابلمس کے ساتھ, لوگوں کے ساتھ لنکیجز نہیں بن رہے, تو یہ بچہ شاید ضائع ہو جائے اور ملک چھوڑ کے چلا جائے. ٹھیک ہے نا. تو ہم نے ایجوکیشن کا ایک گول یہ بنانا ہے کہ بھائی وہ کو لوکل کمیونٹی اور لوکل انوائرمنٹ اور لوکل سسٹم میں کنیکٹ کرنا ہے. اس کو پرابلمس کے ساتھ جو اچھے بچے ہوں گے وہ اپنے لنکیجز بھی بنائیں گے. ٹھیک ہے نا. تو یہ ایک قسم کی آپ سروس کر رہے ہیں ان چیزوں پہ فوکس کر کے, بیکاز جب آپ یہ پرابلمس ڈیفائن کریں گے آپ کو گورنمنٹ ڈپارٹمنٹس پہ جانا پڑے گا, آپ کو یونیورسٹیز پہ جانا پڑے گا, آپ کو پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ جانا پڑے گا. سو آل دوز لنکیجز ول essentially are what education is supposed to be about, and we have been deficient in that and we want to fix that through STEAM. Standards drive STEAM, assessments give it a framework, and then of course when you have these two you can do the lesson plans. So this is the process of how educationists evolve STEAM ka curriculum and STEAM ke lesson plans, right? And essentially design thinking is the major concept of it. By the way, I borrowed this slide from Robo Mia, so thank you for that. But creativity, critical thinking, collaboration and communication are also very much part of this whole education system, because every time you're doing a project, right, you have to get up and explain and communicate, right? So kal ka bacche ko bhi wahi karna padega jo main yahan par kar raha hu. So we have to build the technology standards, the education standards, the classroom standards. Ke har ek class mein what should be in the classroom, what should be in the ECD classroom, what should be in the primary classroom, what should be in the middle classroom, the upper classroom. It's all different. Kya tools honge, kya curriculum hoga,
ایجوکیشن اسٹینڈرڈس کے کیا ان کو میتھمیٹکس سے کون سے کانسیپٹس سمجھانے ہیں, سائنس سے کون سے سمجھانے ہیں, آرٹس اور میں کون سے سبجیکٹس لکھا کے ہم نے فوکس کرنے ہیں, پروجیکٹس بنانے ہیں. اور ٹیکنالوجی اسٹینڈرڈس کے ہم ٹیکنالوجی کس لیول پہ استعمال کریں گے. ہم آکیولس 3D گلاسز استعمال کر رہے ہیں کہ ہم مور کاسٹ افیکٹو افورڈیبل روبوٹک کٹس استعمال کر رہے ہیں, رائٹ. سو دس از آل ویری مچ پارٹ آف what we have to decide to do over the next 1 year.